इमरान राज साहब मुल्क से भाग गए। जितने लोग ये ट्रोलिंग कर रहे हैं, एक दफा जाके इमरान रियाज साहब के घर का चक्कर लगा के, वो एक पूरा कला है जिसके अंदर वो रह रही है। 300 से ज्यादा लोगों की सिक्योरिटी है उस घर के ऊपर, पूरी एक फौज है who is sponsoring him and who is providing him that level of security। उनको मेंटेन कर रहा है, किसी ने उनको रखा हुआ है, कोई पाल रहा है उनको। मैं इतनी बड़ी एविडेंस दे दूं कि आपको खुद मेरी बातों में यकीन आ जाएगा कि वो इस वक्त कहां है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बड़ा ही पिछले कुछ दिनों से एक जो है वो क्वेश्चन मार्क एक सहाफ़ी इमरान रियाज साहब के ऊपर उठा हुआ है कि इमरान रियाज साहब मुल्क से भाग गए, इमरान रियाज साहब मुल्क छोड़ गए, इमरान साहब स्लिप आउट ऑफ द कंट्री हो गए। मैंने सोचा कि आज चूँकि मैं इमरान रियाज साहब के साथ काफ़ी मेरी मोहब्बत भी है, राब्ता भी है, उनके साथ एक हमारा सहाफ़त का रिश्ता भी है और कुछ अर्सा के लिए हमारी काफ़ी रग़बत भी रही। और जब स्पेशली जब वो एक इस सिक्योरिटी जो एजेंसीज़ के प्रोसेस के थ्रू वो गुज़र के भी आए, रिसेंटली वो जो पुलिस वाला सारा था प्रोसेस, जेल शेल वो काट के आए, तो उसके बाद भी मेरी उनके साथ मुलाकातें रही एक दोस्त के तवस्सुत से। मैंने उनका घर देखा है लाहौर में, मैं उनके घर भी गया हूँ। मैं इस वक्त जितने लोग ये ट्रोलिंग कर रहे हैं कि इमरान रियाज साहब गायब हो गए, इमरान रियाज साहब स्लिप हो गए, इतना मुहब्बत, मैं उनसे एक दफ़ा दरख्वास्त करूँगा किसी भी अपने भाई से कि एक दफ़ा जाके इमरान रियाज साहब के घर का चक्कर लगा के लाहौर में, वो जो मिलत कॉलोनी में उनका घर है। वो एक उनका घर नहीं है, वो माशाल्लाह अल्लाह पाक ने उनको बड़े रिसोर्सेज दिए हुए हैं, बहुत उनकी इनकम है, वो एक पूरा कला है जिसके अंदर वो रह रही है। 300 से ज्यादा लोगों की सिक्योरिटी है उस घर के ऊपर, पूरी एक फौज है उनके बाहर, घर के बाहर। लिटरली जिस तरह आर्मी कैंट्स में जाने के लिए वो चेक पोस्टें और बैरियर लगे होते हैं, इस तरह उनके घर के अंदर एंटर होने के लिए वो बैरियर लगे हुए हैं। वो सैंड बैग्स की दीवारें बनी हुई हैं उनके घर के बाहर। पहली चेक पोस्ट पे आपकी इंक्वायरी होती है कि आप कौन हैं, अच्छा अंदर से क्या अप्रूवल आई हुई है, अगले दूसरी चेक पोस्ट पे आपकी पूरी बॉडी सर्च होती है कि आपके पास कोई मोबाइल, कोई कैमरा, कोई इस तरह की कोई हिडन। मुझे इतना पता है कि चूँकि पाकिस्तान की स्टेट और स्टेट के इदारे, क्या पुलिस, क्या FIA, क्या कोई और एजेंसी हो, उनके कोई तल्लुकात तो इतने अच्छे नहीं हैं। बट मेरा सवाल ये था कि देन विच इज दैट पावर हु इज स्पॉन्सरिंग हिम एंड हु इज प्रोवाइडिंग हिम दैट लेवल ऑफ सिक्योरिटी। मेरे पास इसके ऊपर बहुत सारी एविडेंसेस मौजूद हैं। मैं इससे पहले कभी नहीं बोला उनके ऊपर क्योंकि वो हमारे दोस्त हैं और हमारे वो एक बहुत बड़ा नाम है उनका, लेकिन मेरे पास वो सारे एविडेंसेस मौजूद हैं। वो उनको जो 375 सिक्योरिटी के लोग हैं, वो किस कंपनी के एम्प्लॉयड हैं, उस कंपनी को बिल कहाँ से आ रहा है, फंडिंग कहाँ से हो रही है, उस सारे सेटअप को फंडिंग कहाँ से हो रही है, उनकी सिक्योरिटी किसने गारंटीड की हुई है। ये बहुत सारे सवाल हैं। मैं इसलिए इनके ऊपर से पर्दा नहीं उठाना चाहता क्योंकि हमारे बहुत सारे लोगों की जो एफिलिएशन है, मोहब्बत है उनके साथ, मैं उनकी दिल आज़ारी नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन मैं कुछ सवाल ज़रूर उनके लिए छोड़ना चाहता हूँ जिसके मुझे भी जवाब चाहिए। कि एक हमारी तरह एक एक आम आदमी है, उनकी फैमिली है, साफ़ी हैं, बोल अच्छा लेते हैं, अल्लाह पाक ने उनको कुव्वत गोयाई अच्छा दिया है, स्टैंड ले जाते हैं, अब तो वो बारिश भी है। मगर ऐसी क्या आफत आई है कि 350 बंदे की सिक्योरिटी उन्होंने अपने घर के बाहर रखी हुई है, 3 बैरियर, सैंड बैग्स की पूरी दीवारें। अब जिस बंदे को इधर 1 साल से ये सारी सिक्योरिटी प्रोवाइड की गई हो, दैट मीन्स
کہ وہ ایک ٹرمینالوجی بولتے ہیں مینڈ، کہ ہی از مینڈ، کہ کوئی ان کو مینٹین کر رہا ہے، کسی نے ان کو رکھا ہوا ہے، کوئی پال رہا ہے ان کو. جو مینڈ لوگ ہوتے ہیں نا وہ اس طرح غائب نہیں اچانک ہوتے، سلپ نہیں ہوتے. مثال اچھی نہیں ہے لیکن ہے موقع کی. او پنجابی جو کہندے نے نا پھل موسم دا تے گل ویلے دی، ہن گل ویلے دی منوں آ گئی ہے. بہت سارے آج کل آپ سنتے ہوں گے ٹک ٹاکرز، بہت سارے یوٹیوبر جن کی پاپولیرٹی یا ویورشپ گر رہی ہوتی ہے نا، وہ اپنے آپ کو ننگا کر لیتے ہیں. جب وہ ننگا کر لیتے ہیں، جب اپنی ویڈیو لیک کرواتے ہیں خود، تو ایک دم ان کی ویورشپ جو ہے نا وہ آسمانوں کو چھو جاتی ہے. پھر اس کے بعد ایک ان کا بڑا باپردہ سا بیان آتا ہے کہ بس میں اپنے گناہوں کی توبہ چاہتی ہوں، مجھ سے یہ ہو گیا، مجھ سے وہ ہو گیا، میں آج کے بعد یہ کام چھوڑ رہی ہوں، بس اللہ تعالیٰ میرے پچھلے گناہ معاف کرے، تو اس کے بعد آپ مجھے ٹی وی پہ نہیں دیکھیں گی. اچھا پھر 4-5 دن وہ غائب ہو گئے. مہینے کے بعد اچانک وہی ٹک ٹاک شروع، وہی سارا چینل شروع، ٹک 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 ویورشپ شروع. مثال میں نے اس لیے دی ہے کہ اپنا بھی کچھ یہ اس کیس میں یہی حال ہوا تھا. عمران ریاض صاحب کی اب جو ایک ہی بین کے اوپر راگ وہ الاپ رہے تھے وہ بکنا بند ہو گیا تھا، کیونکہ جتنی بھی فور کاسٹنگ وہ کر رہے تھے نا، وہ اگر کہتے تھے کل بارش ہوگی تو اگلے دن تیز دھوپ نکل آتی تھی، وہ کہتے تھے کل تیز دھوپ ہوئی، اگلے دن اولے پڑ جاتے تھے، وہ کہتے تھے کل برف باری ہوگی تو اگلے دن گرمی کا طوفان آ جاتا. آئی مین ساری فور کاسٹنگ ان کی ایک سال سے الٹ ہو رہی تھی. اور پبلک کی ویورشپ جو ہوتی ہے نا، وہ آپ کی پیر پگاڑا صاحب ایک پرانے پچھلے پیر پگاڑا صاحب تھے، بڑی ایکوریٹ فور کاسٹنگ کرتے ہوتے تھے ایک زمانے میں، اور ان کی ویورشپ اور فالوورشپ اس زمانے میں بڑی بڑھ گئی تھی. پھر ہمارے ایک سینئر سیاستدان شیخ رشید صاحب جو گیٹ نمبر 4 کی پیداوار تھے اور گیٹ نمبر 7 پہ ان کا اختتام ہوا. اچھا ایک زمانے میں وہ بھی بڑی اچھی فور کاسٹنگ کرتے ہوتے تھے، تو بڑی پاپولیرٹی ان کو. بھائی میرا خیال ہے تاریخ میں اتنی دفعہ کوئی وفاقی وزیر نہیں بنا ہوگا جتنا شیخ رشید صاحب بنے. لیکن پھر ایک سٹیج آیا کہ فور کاسٹنگ بند ہو گئی، پاپولیرٹی ختم ہو گئی، اب بیچاروں سے اپنی سیٹ بھی نہیں جیتی جاتی. خیر یہ ایک پاپولیرٹی کا گراف ہوتا ہے جو آپ کا کبھی اوپر جاتا ہے کبھی نیچے آتا ہے. تو اب جب ان کا ابھی فور کاسٹنگ خراب ہوئی، جب ڈاؤن ہوئی، ڈاؤن فال آیا، لوگ اب ان کو دیکھنا چھوڑ گئے. جب ویورشپ ڈاؤن ہوئی تو وہ جو مینڈ کمپنی تھی نا جس نے مین کیا ہوا تھا، انہوں نے دیا ان کو انتباہ کہ بھائی تجھے تو ہم نے اس لیے مین کیا ہوا ہے کہ تو تیری ویورشپ ہے، تو تیری ویورشپ تو گر گئی. تو اب ویورشپ کو دوبارہ اٹھانے کے لیے اب وہ یوٹیوبر کی طرح یا ٹک ٹاکر کی طرح ننگے تو ہونے سے رہے، تو اب انہوں نے ایک سیلف ایگزائلڈ اپنے اوپر امپوز کر لیا اور غائب ہو گئے. اچھا یہ آج کل کا جو دور ہے نا، یہ اتنا انٹرسٹنگ دور ہے کہ اس طرح کے اوچھے تھکنڈے عمران ریاض صاحب چل نہیں پائیں گے آپ کے. میں آج کی ویڈیو میں وہ باتیں نہیں کروں گا، لیکن آنے والی ویڈیو میں شاید میں آپ کو اتنی بڑی ایویڈنس دے دوں، میں اتنی بڑی ایویڈنس دے دوں کہ آپ کو خود میری باتوں میں یقین آ جائے گا کہ وہ اس وقت کہاں ہیں پاکستان کے اندر، اور خود کتنے کمفرٹیبل اپنے بچوں کے ساتھ وہ رہ رہے ہیں، اور امپوز انہوں نے یہ کیا ہوا ہے کہ وہ کہیں سلپ کر گئے یا کسی نے ان کو اٹھا لیا ہے. تو انشاءاللہ آنے والے وقت یہ آپ کو میری بات آج جو میں فور کاسٹ کر رہا ہوں، یہ میرا آنے والا وقت آپ کو ثابت کرے گا کہ حضور جو ہیں اس وقت کس چل ماحول میں اپنے شب و روز گزار رہے ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اینڈ گڈ لک فار یور کمنگ ڈیز فار ورک. ہیپی ویکینڈ.